ने हमें इज्तिमाई तौर पर अपनी याद की तौफीक और ये मौका अता फरमाया। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आक़ाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर, जिनके तुफ़ैल मालिकुल मुल्क ने ये करम नवाज़ी फरमाई। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कुरान हकीम में इरशाद है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून, सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। इस आयत मुबारका का माना ये है कि तुम मुझे, ये अल्लाह पर फरमाता है कि तुम मुझे याद करो, मेरा जिक्र करो, तो मैं तुम्हें याद करूंगा और तुम्हारा जिक्र करूंगा, और जो मैंने तुम्हें नियामतें अता फरमाई हैं उनका मेरी बारगाह में शुक्र अदा फरमाओ और कुफ्र मत करो। अज़ीज़ान ग्रामी, ये जो अल्लाह का जिक्र है ये अल्लाह सुब्हानहू तआला से कुर्बत का एक जरिया है, और जो लोग अल्लाह का जिक्र करते हैं उनके कल्बों को अल्लाह सुब्हानहू तआला इस तरह से साफ व शफा फरमा देता है जिस तरह एक धोबी साबुन से कपड़े को साफ कर देता है। ये जो तज़किए नफ्स है, उस तज़किए नफ्स माना ये कि नफ्स की, दिल की ये सफाई, ये अल्लाह के जिक्र से होती है, अल्लाह के पाक नाम से होती है। दूसरा, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला के कुर्ब का ज़रिया है। जो इंसान अल्लाह को याद करता है तो अल्लाह खुद फरमाता है मैं उसे याद करता हूँ। इंसान एक कदम अल्लाह की तरफ बढ़ाता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला 70 कदम उसकी तरफ बढ़ाता है। एक दफ़ा बंदा कहता है अल्लाह, तो 70 मरतबा अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाता है लब्बैक या अब्दी, लब्बैक या अब्दी। और दूसरा, जो लोग जिक्र करते हैं वो तमाम मुसीबतों से और मुसाइब से और परेशानियों से वो महफूज और मामून रहते हैं। और चौथी चीज़ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उनके रिज़्क़ में भी फराखी अता फरमाता है, रिज़्क़ कुशादा करता है इस अल्लाह अपने ज़िक्र से। जो बंदे अल्लाह का जिक्र करते हैं अल्लाह ताला उनके रिज़्क़ में भी फराखी अता फरमाता है, कुशादगी अता फरमाता है, वसअत अता फरमाता है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला उस इंसान को जो उसका जिक्र करता है अपने नूर मारिफत, अपना नूर मारिफत उसको अता करता है, और उस शख्स के चेहरे पर नूर होता है, उसके चेहरे पर सुकून होता है। अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब। आप कितनी इमारतें बना लें, अपने कितने ज़मीनें बना लें, कुछ भी कर लें, तो अगर तमानियत मिलती है तो अल्लाह के ज़िक्र से मिलती है। जो लोग अल्लाह का ज़िक्र करते हैं वो उनको तमानियत कल्ब, सुकून कल्ब उनको हासिल होता है। ये ज़िक्र सुकून कल्ब का एक ज़रिया है। इसलिए किसी भी आप मसालक में, जो भी मसालक हैं या जो तसव्वुफ़ के जो सलासिल हैं, वो यही तालीम देते हैं कि अल्लाह का जिक्र करो, अल्लाह को याद करो। चलते फिरते उठते बैठते एक कदम सजा रखें तो अल्लाह, खबा कदम रखें तो अल्लाह का जिक्र करें। और बुले अपना सुल्तान बहू साहब तो फरमाते हैं कि जो दम गाफिल सो दम काफर हो। जो दम अंदर, सांस अंदर जाता है, ये हमारा जो सिलसिला नक्शबंदिया इसका जिक्र यही है। सांस अंदर जाए तो अल्लाह, बाहर आए तो हो। हर सांस के साथ अल्लाह का जिक्र करें। जिस वक्त तो जिक्र इंसान सांस के साथ करता है, सांस अंदर जाता है, तो आपको पता है पढ़े लिखे लोग बैठे हैं कि ऑक्सीजन हमारे वजूद के अंदर दाखिल होती है और कार्बन गैस वो खारिज होती है, और ये हमारे फेफड़ों में, हमारे खून में जाके ये शामिल होती है। ऑक्सीजन इंसान के खून में शामिल, और जो ऑक्सीजन अल्लाह के नाम के साथ अंदर जाए तो फिर तो वो नूर नला नूर कर देती है। तो अज़ीज़ान ग्रामी, ये जो हमारे अंदर दिल में एक नफरत, हसद, सबसे बड़ी चीज़ जो इंसान के लिए नुकसानदेह वो हसद है। हसद बहुत बुरी चीज़ है। इसके लिए तो कुरान में अल्लाह ने फरमाया को मन शर हासिद निज़ा हसद, जब हसद करने पर आए तो मेरी पनाह मांगो, मुझसे दुआ करो। और मैं आपसे भी ये कह रहा हूँ कि जिस वक्त जहाँ आप नमाज के बाद या तिलावत कलाम पाक के बाद दुआएं करते हैं, अल्लाह से रिज़्क़ मांगते हैं, शफा मांगते हैं, जो भी उसकी रहमतें बरकतें मांगते हैं, वहाँ ये भी आप कहा करें कि अल्लाह मुझे हासदीन के शर से महफूज व मामून फरमा। तो ये हसद बहुत बड़ी चीज़ है, इससे हमेशा बचना चाहिए। और दूसरा, जो इंसान के नफ्स में हिरस, हवस और लालच पैदा होती है, ये दो चीज़ें इंसान के लिए इंतहाई नुकसानदेह हैं।
اس کی ترقی کے لیے، اس کی کامیابی کے لیے، اس کی کامرانی کے لیے، اس کے سکون کے لیے، اس کے اطمینان میں اگر کوئی چیز تخلل ڈالتی ہے تو اس کی ہرس اور ہوس اور یہ حسد، تو اگر ان چیزوں کو ختم کرتا ہے تو یہ اللہ کا ذکر ختم کرتا ہے۔ جو لوگ اللہ کا ذکر کرتے ہیں وہ یہ حسد سے، کینے سے، بغض سے، عناد سے، برائیوں سے محفوظ و معمون رہتے ہیں۔ جذبہ انتقام ان کے اندر پیدا نہیں ہوتا، جذبہ انتقام پیدا نہیں ہوتا ان کے اندر۔ تو وہ اس کو جو اگر ان کے ساتھ کوئی زیادتی بھی کرتا ہے تو اس سے درگزر کرتے ہیں اور اس کو معاف کر دیتے ہیں، اس کا وہ تذکرہ ہی نہیں کرتے کسی کے ساتھ، تو وہ اللہ کی رضا پہ راضی رہ جاتے ہیں، اللہ کی رضا پر راضی رہتے ہیں۔ وہ کہ جو مالک کی مرضی، وہ ہر حال میں وہ ذکر کرنے والے، جو اللہ کا ذکر کرنے والے ہیں وہ راضی برضا رہتے ہیں، اور راضی کیونکہ اس کے علاوہ اور چارہ ہی کوئی نہیں ہے، راضی رہنے کے علاوہ کوئی چارہ ہی نہیں ہے۔ یہ ہماری شکل و صورت اللہ تعالیٰ نے بنائی، یصورکم فی الارحام میں کیف یشاء، ماں کے پیٹ کے اندر میں تمہاری صورتیں بناتا ہوں جیسی میں چاہتا ہوں۔ ہم کچھ کسی بھی بڑے سے بڑے بیوٹی پارلر میں چلے جائیں، نہ ہمارے ناک تبدیل ہو سکتی ہے، نہ آنکھ تبدیل ہو سکتی ہے، نہ کان تبدیل ہو سکتا ہے، وہ تو جو اللہ تعالیٰ نے بنا دیا سو بنا دیا۔ اگر پھر ہم راضی ہیں مولا جو تو نے ہمارے شکل و صورت ہمیں دی، اس پر راضی ہیں۔ جو قد ہوتی ہے ایک کوشش کریں جو قد ہمارا ہے اس سے 1 انچ آگے ہو جائیں، ہو نہیں سکتے، کم کرنا چاہیں کم نہیں کر سکتے۔ تو یہ جو ہمارے ماں باپ ہیں یہ اس کی پسند ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائے، ہمیں اپنے والدین سے بھی راضی۔ ایک بڑی بات آپ کو خاص بتا دوں اس محفل میں کہ اکثریت جو ہم پاکستان کے لوگ ہیں، ہماری ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ ہم خوش نہیں رہتے۔ یہ جو بھی ہماری تکالیف، ہماری بیماریاں، یہ نفسیاتی بیماریاں ہیں، ان کا اصل بیماری سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ نفسیاتی ہیں، کیونکہ ہم خوش نہیں ہیں۔ جو کچھ ہمیں اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا ہم اس پر خوش نہیں ہیں۔ ہماری اپنی ہر انسان کی مکمل کائنات خود اس کی آنکھیں ہیں، اس کے کان ہیں، اس کا دل ہے، اس کا دماغ ہے، اس کے ہاتھ ہیں، اس کے پاؤں ہیں، یہ آپ کی کل دنیا یہ ہے آپ کی۔ اور جو بھی ہم استعمال کرتے ہیں، چلتے ہیں تو پاؤں سے چلتے ہیں، کام کرتے ہیں تو ہاتھوں سے کرتے ہیں، دیکھتے ہیں اللہ کی بنائی چیزوں کو تو آنکھوں سے دیکھتے ہیں، سنتے ہیں۔ یہ ثنا خان رسول نے ابھی کلام پیش کیا، وہ ہم نے کانوں سے سنا، کان ہی نہ ہوتے تو ہم کیا سنتے؟ تو اگر ہم بی اے کرتے ہیں، ایم بی اے کرتے ہیں، بی بی اے، سی اے، ایم بی بی ایس، کوئی بھی ہم علم حاصل کرتے ہیں، ہم درس نظامی پڑھتے ہیں، حافظ بنتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، قرأت کرتے ہیں، قاری بنتے ہیں، تو کس سے؟ کانوں سے۔ اگر وہ سنائی نہ ہمیں دے تو ہم کیا یاد کریں گے؟ اس لیے یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو، کسی کو اللہ تعالیٰ نے بے سر و سامان پیدا نہیں کیا، پورے یہ ہمارے انسان کے انسٹرومنٹ ہیں، یہ اس کے اوزار ہیں، اس کے ہتھیار ہیں، اللہ نے اس کو دیا، اور اللہ نے کہا بھی کہ اس کو یہ میری امانت ہے، تم اس کی حفاظت کرو، اپنی جان کی حفاظت کرو۔ اور جو کچھ اللہ نے دیا ہے فَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اللہ نے فرمایا اگر تم خوش رہنے جاتے ہو تو میری دی نعمتوں کو یاد کیا کرو۔ اللہ یہ تو نے مجھے آنکھیں عطا فرمائیں، مجھے کان عطا فرمائے، مجھے دل دیا، مجھے دماغ دیا، مجھے پاؤں دیے، مجھے یہ والدین دیے، مجھے یہ بہن بھائی دیے، مجھے یہ روزگار عطا فرمایا، یہ مجھے خوش الہانی تو نے مجھے عطا فرمائی۔ ہر چیز، ہر انسان کو ایک الگ سے وصف اللہ تعالیٰ دی ہے۔ تو اس جو چیز اللہ نے آپ کو عطا کی ہے اس پر آپ راضی رہا کریں، اس پر خوش رہیں، اور اعلان کریں کہ اللہ جو کچھ تو نے مجھے عطا کیا میں اس پر خوش ہوں۔ یہ پیار کرنے والی بیوی دی، یہ چھوٹے چھوٹے معصوم ننے بچے دیے، میں ان پر خوش ہوں۔ اور جو کچھ تو نے مجھے عطا فرمایا میں اس پر خوش ہوں، بہنیں دی، بھائی دیے، جو بھی ہو میں خوش ہوں اس کے اوپر۔ تو وہ ہم جو کچھ ہیں، ہمیں جو کچھ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، ہم اس پر خوش ہی نہیں ہیں۔ بات سمجھ رہے ہیں؟ نہ اپنے وجود پر، نہ اپنے والدین کے ساتھ، نہ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، نہ اپنے پڑوسیوں کے ساتھ، نہ اپنے دوست و احباب کے ساتھ ہم خوشی نہیں، راضی نہیں۔ اور اس کے لیے ہمارے اندر ہرس اور ہوس، جو میں پہلے ذکر کر چکا ہوں، حسد اور ہرس، ہوس، لالچ، یہ ہمارے، اس کے لیے ہم ملکوں سفر کرتے ہیں، پردیس میں چلے جاتے ہیں، ماں باپ سے دور ہو جاتے ہیں، بیوی بچوں سے دور ہو جاتے ہیں، وطن کی سوندھی خوشبو سے دور ہو جاتے ہیں، وہاں تنہا بیٹھے ہوئے ہیں، تو اب اپنوں سے دور ہو جاتے ہیں، اپنے آل اولاد سے دور ہو جاتے ہیں۔ تو وہ کچھ تو یہاں ہم نے بے چینی میں وقت گزارا، کچھ وہاں جا کے وہاں بھی بے چین ہے، وہ خود پکانا ہے، خود کھانا ہے، وہ خود اپنی بیماری کا آپ علاج کرنا ہے، اپنا کھانا خود بنانا ہے، وہ تو سب سے دور ہو گیا نا، تنہا بیٹھا ہوئے آدمی، بس کہ درم ہیں، دینار ہیں،
सऊदी रियाल हैं, बाकी तो कुछ नहीं। वो तो कोई उसका बीमार हो जाए, बाप बीमार है उसको अस्पताल नहीं ले जा सकता, बच्चा बीमार है उसको नहीं देख सकता, वही फिर फ़ोन करता है मुझे छुट्टी नहीं मिली, पासपोर्ट हर बाप के पास है, हर बाप लंदन गया हुआ है, आप वालिद साहब को दफना दें, जितना खर्चा हुआ मैं भेजूँगा आप करें। तो कितनी ये इंसान की बदबख्ती है कि वो आखिरी लम्हात अपने बाप की मैयत को कंधा ना दे सके, अपनी माँ को कब्र में ना उतार सके। इसलिए उन्होंने पैदा किया था आपको, और वहाँ भी आप बेताब बेचैन, इसका मतलब आपकी सारी ज़िंदगी बेताबी और बेचैनी में गुजर गई। लिहाजा जो कुछ भी अल्लाह ताला ने दिया है उसका शुक्र अदा करो। वशकुरूली, मैंने पढ़ा है, फज़कुरूनी अज़कुरकुम वशकुरूली वला तकफुरून। जो कुछ अल्लाह ताला ने आपको अता फरमाया उसका उसकी बारगाह में शुक्र अदा किया करें। जिस हाल में वो रखें, जिस हाल में रखें उसमें खुश रहना चाहिए, और अल्लाह का जिक्र करते रहना चाहिए। ये अल्लाह ताला ने एक इनाम समझे उसका कि अल्लाह ने आपका जिक्र, आपको तौफीक दी है, मेरा जिक्र किया करें। तो अज़ीज़ान ग्रामी, इत्तिबाए रसूल, ग़ुलामी रसूल इख्तियार करें, अल्लाह का जिक्र करते रहें। अल्लाह ने जो नियामतें आपको अता फरमाई हैं उनका अल्लाह की बारगाह में शुक्र अदा करें। मौला तेरा शुक्र। तो इसके भी कहा अल्लाह ताला ने, आओ तुम मेरा अगर शुक्र अदा करोगे सनज़ीदन्नकुम, मैं अपनी नियामतें बढ़ा दूंगा। ये शुक्र भी एक कलमा शुक्र जो है ये भी इबादत है, ये भी अल्लाह ताला की इबादत है कि उसने कहा अगर तुम शुक्र करोगे तो मेरा शुक्र अदा करोगे तो मैं अपनी नियामतें और बढ़ा दूंगा। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करा करें और खुश रहा करें। जो कुछ भी उसने अता फरमाया उस पर खुश रहा करें, राज़ी रहा करें। आप राज़ी होंगे तो अल्लाह भी आपसे राज़ी होगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबका इस महफ़िल में आना कबूल फरमाए। ख़ास तौर पर ये जो सब्ज़ी मंडी से आए हैं लोग, बड़ी तकलीफ़ से पहुँचे हैं, बड़ा रास्ते में उनको दुश्वारियाँ पेश आई हैं, लेकिन अल्लाह के रास्ते में जाने से दुश्वारियाँ होती हैं। ये भी एक अजर है, ये भी एक सवाब है। जितनी तकलीफ़ हो, आप जो लोग हज करके आए या उम्रे करके, देखो मुना में, मुज़दलिफ़ा में, मैदान अरफात में कितनी तकालीफ़ है। वो जो हज करते हैं इसी का तो अजर है। यही जो तकालीफ़ अल्लाह के राह में इंसान उठाता है, यही तो बायस अजर और बायस सवाब होती हैं। यही तो आम चीज़ें हैं। तो इस तकलीफ़ में भी अल्लाह ताला राहत अता फरमाता है और उसमें भी सुकून अता फरमाता है। अपने तमाम हज़रात अपनी नेक आरज़ुएँ, नेक तमन्नाएँ, शरन जायज़ मुरादें अपने दिल में रखें, और हम दुआ करेंगे। हमारे हर लफ्ज़ के बाद आमीन कहें, और अपने दिल में, अपने दिमाग में, तसव्वुर में लाएँ कि अल्लाह की रहमत, अल्लाह की रहमत, अल्लाह की रहमत। मेरे दोस्तों, अपने दामन फैला लो, अल्लाह की रहमत को अपने दामन में समेट लो। आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह।